बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज भी कुछ अहम खबरें आपके साथ शेयर करते हैं। एक तो जो वज़ीर दाखिला बने हैं मोहसिन नकवी साहब, वो जब निगरान वज़ीर आला थे पंजाब के, तो जिस तरह उन्होंने काम किया, जो सूबे को चलाया इंतज़ामी तौर पे, उसमें कोई शक नहीं कि उनकी कारकर्दगी गैर मामूली थी। वो अब भी अपनी पसंद की टीम जो है बतौर वफाकी वज़ीर दाखिला वफाक में भी लाना चाहते हैं, और कुछ उन्होंने नाम जो हैं वो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के साथ गुज़श्ता दिनों मुलाकात में शेयर भी किए हैं। और जो वाकफ़ान हाल हैं, उनका ये कहना है कि जो IG पंजाब हैं इस वक्त, डॉक्टर उस्मान अनवर, आज उनको सिविल एजाज़ भी मिला है, उनको वो सेक्रेटरी दाखिला साथ रखना चाह रहे हैं। और उन्होंने वज़ीर आज़म से ये रिक्वेस्ट की है कि उनको जो है वो उनके साथ, चूँकि वो IG के तौर पर पंजाब में काम कर चुके हैं, तो लिहाजा वफाक में भी जो है वो उनको उनके साथ लगाया जाए। जबकि दूसरी तरफ जो इस्टेब्लिशमेंट डिवीज़न है या सेक्रेटरी टू प्राइम मिनिस्टर हैं, उन्होंने कुछ 3 नाम प्राइम मिनिस्टर की हदायत के ऊपर जो भेजे थे, 3 नामों का पैनल, वो जो है उसमें मोमन आगा भी हैं, उसमें 2 और लोग भी शामिल हैं। तो वो उम्मीदवार हैं इस अहम ओहदे के लिए। ज़ाहिर है वफाकी सेक्रेटरी दाखिला का ओहदा अहम ओहदा होता है। अब देखते हैं इसके ऊपर जो है वो क्या होता है। इसी तरह वो चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद और जो CDA चेयरमैन भी होता है, उसका भी वो जो ज़ाहिर है वफाकी दारुल हुकूमत बड़ा अहम है, तो नकवी साहब वहाँ पर भी जो अपने निगरान हुकूमत में उनके साथ तैनात एक ऑफिसर थे, उनको वो साथ लाना चाह रहे हैं। अब देखते हैं कि शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो इस हवाले से क्या फैसला तो जो है वो करते हैं। लेकिन मोहसिन नकवी साहब अपनी, चूँकि वो कारकर्दगी ऐसे अफसरान के साथ दिखा चुके हैं बतौर निगरान वज़ीर आला, तो इस वजह से उनकी ख्वाहिश है कि ये अफसरान जो हैं, जो कि उस वक़्त सूबे में थे, अभी भी सूबे में हैं, और एक तो वो PCB में एक को साथ ले गए, अब वो उनको चीफ कमिश्नर भी लगाना चाह रहे हैं। तो वो इसका फ़ैसला जो है वो होना है। इसी तरह चीफ सेक्रेटरी खैबर पख्तूनख्वा का भी अभी तक मामला लटका हुआ है। खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत कहती है जी कि नाम हमने 3 भेज दिए हैं जो हमने प्राइम मिनिस्टर ने कहा था, और उसमें हमने जो गंडापुर ने जो कहा था, वहाँ पे कोई शाह साहब हैं, तो वो उनको लाना चाह रहे हैं, उनका नाम भी उसमें शामिल है, लेकिन वो भी अभी मामला नहीं हुआ। IG सिंध के हवाले से कहा जा रहा है कि जो गुलाम नबी मेमन वो सिंध हुकूमत चाहती थी, उसके ऊपर वज़ीर आज़म जो है वो एग्री कर गए हैं, मान गए हैं, तो उनको जो है वो वहाँ पर लगा दिया जाएगा। तो ये इम्पोर्टेंट एक डेवलपमेंट है कि चूँकि वफाक और सूबों के अंदर जो अफसरान तैनात होते हैं, ख़ास तौर पर IG और चीफ सेक्रेटरी, ये वफाक तैनात करता है, लेकिन सूबों की मशावरत के साथ, और बाकायदा वो पैनल जो है वो भेजा जा रहा है। तो ये इंतज़ामी कुछ इश्यूज़ थे, इस वजह से मैंने आपके सामने ये चीज़ लेकर आया हूँ, ताकि आपके भी नॉलेज में हो कि चल क्या रहा है हुकूमती इदारों में, ब्यूरोक्रेसी में। और हर एक की कोशिश होती है कोई अच्छी पोस्टिंग ले। अभी बहुत से अफसरान रिटायर हो रहे हैं ग्रेड 22 के, तो ग्रेड 21 के अफसरों की तरक्कियों का मामला है, तो वो मामला भी जो है वो आने वाले दिनों में आप देखेंगे कि उसमें तरक्कियाँ होंगी, तो नई पोस्टिंग जो है वो आ जाएगी। क्योंकि जो सिविल सर्विस है, उसमें भी वज़ीर आज़म जो हैं वो चाहते हैं कि इस्लाहात जो है वो वसी पैमाने पर जो है वो लाई जाएँ, मुतारफ़ जो है वो कराई जाएँ। अब दूसरा इशू आ जाते हैं खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत से मुतल्लिक़ ही है। इस पे पहले भी बात हम कर चुके हैं, लेकिन ये मामला अब एक बाकायदा कानूनी और
عدالتی جنگ کی صورت میں نظر آ رہا ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ سنی اتحاد کونسل کو جو مخصوص نشستیں خواتین کی اقلیتوں کی ملنی تھی وہ نہیں ملی۔ عدالت کا فیصلہ آ گیا، پشاور ہائی کورٹ نے بھی رد کر دی درخواست سنی اتحاد کونسل کی۔ تو خیبر پختونخوا میں جو 25 نشستیں تھیں مخصوص، وہ سنی اتحاد کونسل کو نہیں دی گئیں، بلکہ دیگر جماعتوں میں جو وہاں پہ اپوزیشن ہے ان میں بانٹ دی گئیں۔ ان لوگوں نے اپنے اراکین نامزد کر دیے۔ اب جناب جو گورنر تھے خیبر پختونخوا کے، انہوں نے حاجی غلام علی اجلاس بلایا اسمبلی کا کہ یہ لوگ اوتھ لیں۔ صوبائی اسمبلی نے اس اجلاس کو منعقد کرنے سے انکار کر دیا اور کہا کہ یہ اجلاس چونکہ وزیر اعلیٰ کی ایڈوائس کے بغیر بلایا گیا ہے تو لہٰذا یہ غیر قانونی ہے، غیر آئینی اجلاس نہیں ہوا۔ اب بھی وہ رولا پڑا ہوا ہے کہ جناب وہ اگر اوتھ نہیں لیتے تو پھر وہ 2 اپریل کو جو سینٹ کے انتخاب ہیں اس میں وہ ووٹ نہیں ڈال سکیں گے، اور ان اراکین کے اوتھ نہ لینے کی وجہ سے یہ صدر کے انتخاب میں بھی ووٹ نہیں ڈال سکے۔ تو یہ ایک نئی جو جنگ ہے وہ جاری ہے خیبر پختونخوا اور الیکشن کمیشن کے درمیان کہہ لیں، کیونکہ الیکشن کمیشن نے اناؤنسمنٹ کی ہوئی ہے۔ اس میں بھی عدالتی احکامات کی بھی خلاف ورزی جو ہے وہ خیبر پختونخوا کی حکومت جو ہے وہ کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ تو یہ ایک وہ ظاہر ہے وہاں پہ اگر 25 سیٹیں وہ ان کو دے دیتے ہیں اپوزیشن کو اور وہ اوتھ لے لیتے ہیں تو جو سینٹ کی نشستیں ہیں 3-4 اس سے جو ہے وہ پی ٹی آئی محروم ہو جائے گی، اور وہ نہیں چاہتے کہ وہ سینٹ کی سیٹیں جو ہیں وہ اپوزیشن کو جائیں، بلکہ ان کے لوگ جو ہیں وہی اس میں جو ہے وہ کامیاب ہوں۔ تو ابھی اس کے اوپر ابھی 2 اپریل سے پہلے ظاہر ہے ابھی اس کا فیصلہ جو آ جائے گا سامنے۔ اوتھ تو ظاہر ہے جب بھی اجلاس ہوگا ان اراکین نے اوتھ تو لینا ہی ہے، لیکن صوبائی حکومت جو ہے وہ اجلاس بلانے سے گریزاں ہے، اور گورنر کی طرف سے بلایا گیا اجلاس اس کو جو ہے وہ منعقد ہی نہیں کیا گیا۔ ایک تیسری چیز وہ بھی آپ کے ساتھ جاتے جاتے جو ہے وہ شیئر کر لیں، وہ بھی بڑی امپورٹنٹ ہے کہ صدر آصف زرداری نے آج یوم پاکستان کے موقع پر جو افواج پاکستان کی مشترکہ پریڈ تھی اس سے خطاب کرتے ہوئے تمام سیاسی جماعتوں پر مفاہمت کے اوپر زور دیا ہے، اور جو ملک اس وقت خاص طور پر معاشی چیلنجز درپیش ہیں اس کے تناظر میں انہوں نے کہا ہے کہ تمام سیاسی جماعتیں اکٹھی ہوں ایک نقطے کے اوپر اور ملک کے استحکام، یکجہتی، معاشی ترقی کے لیے جو ہے وہ کام کریں۔ اب ظاہر ہے ان تمام سیاسی جماعتوں میں سنی اتحاد کونسل یا تحریک انصاف بھی شامل ہے، اور وہ بھی ابھی ان کو بھی دعوت دیتے ہیں، لیکن وہ تو اس مینڈیٹ کو مانتے نہیں۔ اچھی بات ہے، بطور ریاستی سربراہ کے ویسے بھی زرداری صاحب مفاہمت کے گروہ اور بادشاہ مانے جاتے ہیں، تو بطور ریاستی سربراہ کے آج کے قومی دن قومی اہمیت کا جو دن ہے، قومی جذبے کا جو دن ہے، اس دن کا ان کا یہ اعلان کرنا یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے۔ یہ دعوت ہے باقاعدہ طور پر تحریک انصاف کو بھی کہ وہ بھی پاکستان کو مسائل سے نکالنے کے لیے اپنا جو ہے وہ کردار ادا کرے، اور جو ایجیٹیشن اور احتجاج کی جو سیاست ہے اس کو جو ہے وہ ختم کیا جائے۔ یہی پاکستان کے مسائل کے حل کے لیے اس وقت بہت ضروری ہے۔ سیاسی اختلاف اپنی جگہ کے اوپر، لیکن جو اس وقت ملک جن مسائل کے بھنور میں پھنسا ہوا ہے، ایسے میں قومی اتفاق رائے بہت ضروری ہے۔ تمام قومی معاملات کے اوپر اپنا خیال رکھیں۔ بہت شکریہ۔ پاکستان زندہ باد۔